अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम व्यूवर्स का मेरा सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। वीडियो का स्टार्ट करते हैं जी। तो तकरीबन तमाम पूरे पाकिस्तान में एक ही मौजू के ऊपर बहस हो रही है कि कराची के अंदर जो बल्दियाती इंतखाबात हुए 2023 के, ये इसके अंदर जो टर्न आउट था, जो वोटर्स थे वो नहायत ही कम निकले। ऐसे भी उम्मीदवार कामयाब हुए जिन्होंने अपने घर वालों का ही सिर्फ वोट लिया और वो कामयाब हो गए। 10-10, 15-15, 18-18 वोट लेकर कामयाब हुए। तो मैं भी सोच रहा था खड़ा हो जाना चाहिए था मुझे भी, मेरी भी गली में से 2-4 लोग तो दे ही देते मुझे वोट, मैं भी कामयाब हो जाता अगर इस तरह का वोट ही होना था। तो ये तो बेईमानी है ना भाई इंतजामिया कि हमें पहले क्यों नहीं बताया कि इस हिसाब से वोट होंगे। 10-10, 15-15 वाले भी कामयाब हो जाएंगे और जाकर कराची का जो हालात है उनका फैसला करेंगे। इतना बुरा वक्त और इतना शर्मनाक वक्त कराची के ऊपर आना था, ये भी अल्लाह ने दिन हमें दिखाना था। चलें, बहरहाल वक्त आ गया, अब इसका कुछ भी नहीं कर सकते। और अब जो है असल मौजू की तरफ आते हैं। वो ये है कि इतना कम जो टर्न आउट था वोटर्स का वो क्यों हुआ, वजह क्या थी। तो भाई ये इसकी सीधी साफ सी वजह है। 3 अनासिर हैं जिनकी वजह से ये वोटर्स जो है अपने घर से नहीं निकले और जाकर वोट नहीं डाला जिन्होंने। सबसे पहले नंबर पर हमारी पुलिस और रेंजर्स, ठीक है ना, इन्होंने पहले ही शोर मचाना शुरू कर दिया था कि दहशतगर्दी हो सकती है कराची में और हैदराबाद में, यानी जो सिंध के बल्दियाती इंतखाबात है इनके अंदर दहशतगर्दी हो सकती है। ठीक है जी। तो अब कौन ऐसा पागल ही होगा ना जो घर से निकलेगा कि दहशतगर्दी हो सकती है, बम फटना, यानी सीधी सी बात है कि भाई वहां खुदकुश हमला भी हो सकता है, वहां पर फायरिंग से लोगों को मारा भी जा सकता है। रेंजर्स का और पुलिस का जो दावा था ना वो ये था। तो अब ये तो जो भी पाकिस्तान में कराची में रहने वाला बाशऊर है, और अल्लाह का शुक्र है कराची में रहने वाली कम से कम 90% जो आबादी है वो पढ़ी लिखी, इतना शऊर वो रखती है कि जो दिफाई इदारे हैं वो क्या कहना चाहते हैं। तो आधे से ज्यादा जो वोटर्स थे ना वो इस बात के ऊपर घरों से नहीं निकले, क्योंकि हमें एक मान है, हमें एक भरोसा है रेंजर्स के ऊपर, पुलिस के ऊपर कि भाई ये जो बोलेंगे सच बोलेंगे। पहला जो वजह बनी वो रेंजर्स और पुलिस वालों की बनी, इन्होंने जो बयान दिए। और दूसरे नंबर पर कम वोटर्स निकलने की जो वजह बनती है, जो बनी है, और हकीकत भी यही है, वो हमारा मीडिया है जिसने इतना हाईलाइट किया इस बात को, इतना हाईलाइट किया कि वोटर्स ने कहा अब तो हकीकत है, कराची बस बमों के हवाले हो जाएगा और हर पोलिंग स्टेशन से बमों की आवाज ही निकलेगी। इतना हाईलाइट किया गया इस बात को मीडिया की तरफ से कि बस कराची जो है ना टाइम बमों के ऊपर रखा हुआ है, कभी भी जैसी वोटिंग स्टार्ट होगी वो फटना शुरू हो जाएंगे। तो इस चीज से भी लोग जो थे वो अपने घरों से नहीं निकले। और जो सबसे बड़ी वजह बनती है कराची में वोटर्स के कम निकलने की, जो मेन वजह है वो MQM का बाइकआउट है। ठीक है, MQM ने ऐलान कर दिया, एंड वक्त तक यही ऐलान किया कि हम बाइकआउट कर रहे हैं। कराची में 100% ना सही 80% जो है ना होल्ड जो है वो MQM का है, मुत्तहिदा का है। ठीक है, जब 80% पब्लिक घर से निकलेगी नहीं तो वोटर्स में यानी वोटिंग कैसे हो सकती है। ये पहली चीज तो ये बनती है ना। जब MQM ने इलेक्शन में हिस्सा लिया हजारों में तादाद गई, 20,000, कोई 25,000 वोट से जीत रहा था, कोई 15,000 वोट से जीत रहा था। इस बार 2023 में क्या हुआ, MQM ने कॉल दी कि हम बाइकआउट करते हैं। जितने भी उनके हामी थे, जिनके भी उनके साथ यानी उनके जो वोटर्स थे वो घरों से निकले नहीं, जिसकी वजह से निहायत ही कम जो होता है ना, यानी ये तो मजाक है, जो सच्ची बात है ना ये मजाक है, ये इलेक्शन तो है नहीं। 10 वोट लेकर, अपने घर वालों के वोट लेकर अगर कोई कामयाब होता है, ये कामयाबी तो नहीं तस्वुर की जा सकती ना। बहरहाल पाकिस्तान है, यहाँ सब कुछ हो सकता है, यहाँ पर तो वजीर आजम तक जो है बदला जा सकता है। तो यहाँ पर ये बल्दियाती इंतखाबात इस तरह के होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, यह आम सी बात है, मामूली सी बात है। इसके ऊपर तो यानी सोचने की बात ही नहीं है कि ये ऐसा क्यों हो गया।
اور وہ جماعتیں جو خوش ہو رہی ہیں کہ ہم کامیاب ہو گئے ہم کامیاب ہو گئے، تو بھائی آپ کامیاب نہیں ہوئے، آپ کو کامیاب کروایا گیا ہے، اور آپ کو کامیاب کروانے والی جو سب سے بڑی طاقت ہے اس کا نام MKM ہے۔ اگر یہ بائیکاٹ نہ کرتی تو پھر دیکھنا تھا کہ کراچی میں کون جو ہے نا ووٹ لے کر جاتا اور کتنی اکثریت میں اس کے پاس نا ووٹرز ہوتے اور کتنی طاقت کے ساتھ وہ جو ہے وہ الیکشن میں حصہ لے کر کامیاب ہوتی۔ یہ تو مہربانی کہیں متحدہ والوں کی جنہوں نے بائیکاٹ کر دیا، اور پھر جو آج موجودہ جو جماعتیں جیتی ہیں وہ خوشیاں منا رہی ہیں۔ ان کو شکریہ ادا کرنا چاہیے متحدہ والوں کا کہ بھائی آپ نے ہمیں ایک چانس دیا، ہمیں موقع دیا کہ ہم بھی اچھی کرسی پر بیٹھ سکیں۔ ویسے تو ہم لوگ اس قابل نہیں ہیں، پھر بھی آپ لوگوں نے موقع دیا، ہم اس کرسی پر بیٹھ گئے، ٹھیک ہے نا۔ تو بھائی سب سے پہلی چیز تو یہ بنتی ہے کہ ہمارے جو لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنے والے ادارے ہیں ان کو سوچنا چاہیے کہ وہ کس طرح کا بیان دے رہے ہیں اور کس کے اشارے پر بیان دے رہے ہیں۔ اور کل ٹی وی پر بہت ہی زیادہ اتنا تو قائد اعظم کے پیدا ہونے کی کسی کو خوشی نہیں ہوتی، ان کے برتھ ڈے کی خوشی نہیں ہوتی، پاکستان کے 14 اگست کی خوشی نہیں ہوتی، جتنا کل ایک صاحب ہیں شاہ صاحب، انہیں الیکشن میں کامیاب ہونے کی تو خوشی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ ان کا کہنا یہ کہ نہایت ہی پرامن، الفاظ پہ غور کریے گا، نہایت ہی پرامن جو ہے نا انتخابات یہ ہوئے ہیں اس بار سندھ میں، ٹھیک ہے۔ کسی جگہ پر بھی کسی حادثے کی جو ہے نا وہ کمپلین نہیں ہوئی۔ تو بھائی میرے شاہ صاحب، آپ وزیر اعلیٰ ہو، آپ تو ہم سے بہت زیادہ علم رکھتے ہو، جب کوئی گھر سے نکلے گا ہی نہیں تو بھائی کیسے کچھ ہو سکتا ہے؟ یہ جتانا کہ سندھ گورنمنٹ جو ہے وہ لا اینڈ آرڈر کے لحاظ سے بہت ہی پرفیکٹ ہے، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، کوئی گھر سے نکلا ہی نہیں، سب لوگوں کو پہلے ہی ڈرا کر گھروں میں بٹھا دیا تھا کہ بھائی بم پھٹ جائیں گے کراچی میں تو دہشت گردی ہو جائے گی۔ ان اداروں کو اپنے ساتھ ملا کر ڈکٹیٹ کیا گیا جن کے اوپر پورے پاکستان کو پورے کراچی کو مان ہے اور وہ ان کی باتوں پر یقین بھی کرتے ہیں، جیسے رینجرز ہو گئی، پولیس ہو گئی، فوج ہو گئی، ان کو انوالو کر کے آپ نے ووٹرز جو ہے وہ توڑے اور ووٹرز کو گھروں سے نکلنے سے روکا گیا۔ نہایت ہی شرمندگی کی بات ہے اور نہایت ہی افسوس کی بات ہے۔ اللہ ہمارے کراچی پر، ہمارے کراچی میں بسنے والوں پر اور ہمارے جو سندھ کے جو شہری علاقے ہیں، اللہ یہاں کی آبادی پر رحم کرے اور اپنے رحمتوں کا سایہ ہمیشہ رکھے۔ اب ہمارے اوپر ایسے حکمران ہیں کہ جن کے لیے یہی دعا کر سکتے ہیں کہ مالک پروردگار تو ہی ہمارا مالک ہے، تو ہی ہمارا رحمان ہے، ہم پہ رحم کر ہمارے گناہوں کی ہمیں بخشش دے دے اور ہمیں نجات دے ظالم حکمرانوں سے جنہوں نے ہمارے گھروں کے چولہوں کو بجھا کر رکھ دیا اور ہم آٹا لینے نکلتے تو ہمیں آٹا نہیں ملتا۔ پروردگار ایسے ظالم حکمرانوں سے ہمیں نجات دے۔ میں بھی دعا کروں گا، آپ لوگ بھی دعا کریں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔